नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। उसका सही वाइस आपको चैनल से आप मैं बहावलपुर तबलीगी जमात के सेकंड मरकज़ जो पहले नंबर 1 था, लेकिन अब वो भी बड़ी सरगर्मियों का मरकज़ है, तो उसके बारे में वहाँ उसके करीब ठहरा हुआ हूँ। ये आप देख रहे हैं कि ये मदीना रोड कहलाती है और ये मस्जिद के एक पोर्शन को तोड़ा जा रहा है। असल में बात जो मैं आपसे करना चाह रहा हूँ वो ये है कि असूल की बात और सोच की बात। तो इस मस्जिद में ये जो है ये मस्जिद की लैट्रीनें हैं, क्योंकि सड़क की तोसी की जा रही है और सड़क के लिए जो मुकर्रर सड़क थी के लिए जगह छोड़ी गई थी मैप में, तो ये सड़क की जगह पर मस्जिद वालों का कब्ज़ा हो गया था और यहाँ पर लैट्रीनें बना दी गई थी। अब इस हवाले से जब ये सड़क बनानी शुरू की गई तो मुझे भी बहावलपुर डेवलपमेंट अथॉरिटी जो है उनके एक बड़े अफसर ने मुझसे कहा कि आप ये मस्जिद वालों से कहें कि ये इसको मुनहदम कर दें और ताकि सड़क की जो है ये, तो मैं बहुत परेशान था कि मैं कैसे मस्जिद वालों से कहूँ, तबलीगी जमात वालों। तो और मेरे सामने तजर्बे में भी ये था कि जो मजहबी रहनुमा हैं उनकी अपनी एक सोच ख़ास किस्म की सोच होती है। तो मैं इसके बारे में अभी सोच ही रहा था कि मैं गुज़श्ता नाज़रीन इकराम बता दूँ मज़ीद कि मैं गुज़श्ता 1 माह से मस्जिद में नहीं जा रहा। मैं एक कोविड टाइप की बीमारी का शिकार था, तो मेरा मौक़िफ़ ये था, मैं 3 नमाज़ें जो थीं वो इस मस्जिद में अदा करता था कि मैंने वो तर्क कर दी और घर पर ही उसको पढ़ना शुरू किया। तो मेरी मिसेज़ ने भी मुझे बहुत जोर दिया कि आप मस्जिद में जाया करें। मैंने कहा नहीं, मेरा मौक़िफ़ ये है कि जब मैं वहाँ पर सजदा करूँगा तो मेरे जो जरासीम हैं वो सजदे की जगह पर सख्त में मुंतकिल हो जाएंगे और उससे फिर लोग भी मुतासिर होंगे। इस्लाम तो सलामती का दीन है, ये कोई लोगों को मुश्किल में डालने का दीन तो नहीं है। तो इस तरह मैं कम जा रहा था। तो एक रोज़ मेरे पास, मैं घर पर ही था कि अलग सुबह मेरे पास मेरे एक पुराने दोस्त आ गए। तो उन्होंने मेरे लिए वो किन्नू भी लाए तोहफे के तौर पर। तो उसके बाद फिर मेरे करीब ही तबलीगी जमात के बहुत ही सरगर्म रहनुमा जनाब हकीम अकरम साहब, वो भी तशरीफ़ लाए। वो मुझे पहले उन्होंने कहा कि वो भी आ रहे हैं। तो हम बैठ गए तो हकीम साहब ने मुझे कहा कि हमारे यहाँ वो जो शुरा है और जो तबलीगी जमात के लोग हैं, उन्होंने कहा है कि मुझे सही से कहें कि वो बहावलपुर डेवलपमेंट अथॉरिटी वालों से कहें कि ये छोड़ दें ये जगह और सड़क को दूसरी तरफ उसका तब्दील कर लें। तो मैं फिर बहुत परेशान हो गया। मैंने भी उन्हें एक वाक़या सुनाया था। मैंने कहा जब ज़ियाउल हक़ के ज़माने में मुझे नज़रबंद रखा गया था शाही किला लाहौर में 3 साल के लिए, मेरे इस मौक़िफ़ की बिना पर कि मैंने तो यानी मेरी नज़रबंदी में तोसी कर दी जाती रही, सिर्फ इसलिए कि मेरे ये ख़यालात अवाम में ट्रैवल ना करें, तो मुझे अवाम से दूर रखने के लिए यानी ज़ियाउल हक़ की हुकूमत में, और मैं ये समझूँगा कि उसमें अमरीकियों का भी एक ताल्लुक़ था कि वो इस मौक़िफ़ से थे। तो मुझसे पूछा गया था शाही किले में इंट्रोड्यूशन के दौरान कि अफ़गानिस्तान का जो सोशलिस्ट इनकलाब आया है तो इसके बारे में तुम्हारा क्या मौक़िफ़ है, कि क्या कैसे इसका बारे में। मैंने कहा देखिए बात तो कि ये तो कुदरत ने पाकिस्तान
पाकिस्तान को एक बहुत बड़ा ज़बरदस्त मौका दे दिया है कि इसे हमारे हुक्मरानों को बतौर थ्रेट के इस्तेमाल करना चाहिए, इसलिए कि सोशलिस्ट इनकलाब की वजह से अफगानिस्तान में आलमी सरमायादारी निज़ाम जिसका अमेरिका चीफ कस्टोडियन है, तो ट्रिलियन ऑफ डॉलर के मफादात खतरे में पड़ गए हैं। तो उनको बचाने के लिए ज़रूरी है कि पाकिस्तान को सरमायादारी निज़ाम के सेटअप में ही रखते हुए, जैसे जर्मनी को बहाल किया था, फिर उसको डेवलप किया, इसी तरह जनूबी कोरिया को डेवलप किया उस थ्रेट से जो कि शुमाली कोरिया की थ्रेट थी, नॉर्थ कोरिया की, तो उसको डेवलप किया। तो मैंने कहा कि ये चांस मिल गया कि जहाज़ वो आगे सेक्टर बना पड़े, ये तबाह साबित होगा और ये सेकंड ऑप्शन इख्तियार किया। तो मैंने ये तहरीर लिख कर दी और अपना एनालिसिस 70 पेजेस पर मुश्तमिल था, जो कि मुझे कागज़ उन्होंने मुहैया कर दिए थे, लिखने के लिए पावर पॉइंट भी दे दिया था। मेजर अजमत साहब जो थे ISI के वो मेरी इंट्रोगेशन टीम के सरबराह थे, तो मैंने वो लिखा था। मैंने कहा जी देखें ठीक ये है, और आप तो उसमें कुछ समझ मैंने इस तरह किया था कि अगर मुझे इख्तियार हासिल हो तो मैं तो अमरीकी साम्राज्य से ये कुछ होते हुए भी कि मैं सोशलिस्ट इनकलाब का हामी हूँ और पाकिस्तान की तरक्की के लिए मैं वही रास्ता ज़रूरी समझता हूँ जो कि कम्युनिस्ट ने किया। तो इस हवाले से लेकिन मैं फिर भी ये एक ऑप्शन है पैदा हो गई, तो मैं इस हवाले से ये बात ज़रूर सोचूँगा कि डेवलप करवानी। तो यानी ये एक तारीख़ मौका देती है जो कि हमारे उस वक़्त के फ़ौजी हुक्मरानों ने, बस ये एक किस्मत की बात है, जुल्फ़िकार अली भुट्टो होते तो यकीनन वो बड़े शुरूफ थे और तमाम पहलुओं को जानते थे और ये देखते थे, और वो बड़े पेट्रियाट थे। वो पाकिस्तान के बहुत अमीर मुल्क देखना चाहते थे, बहुत तरक्की देना चाहते थे, और देखें कि उन्होंने बहरान जो पाकिस्तान को बहरान से निकाला, तो वो नेशनलाइजेशन के ज़रिए से, जिससे कि ये मतून ही करते चले आ रहे हैं कि नेशनलाइजेशन बड़ी ख़राब थी, हालांकि इनको ये पता नहीं कि ईस्ट पाकिस्तान के अलग हो जाने के बाद पाकिस्तान तो बैंकरप्ट हो गया था। पाकिस्तान के पास तो सिर्फ 50,000 जो है वो डॉलर का सिर्फ पैसे मौजूद थे, 50,000 रुपये। तो इसका ये एक सूरत हाल थी, तो उससे फिर वो डॉक्टर मुबशर ने और इन लोगों ने नेशनलाइजेशन की जो पॉलिसी इख्तियार की, उसके बहरान को निकाला। और ये इन लोगों ने जो कि डिसेंट्रलाइज जो प्राइवेटाइजेशन के हामी हैं, तो वो प्राइवेटाइजेशन के हामी लोगों ने तो जो उसके दाएँ बाजू से ताल्लुक़ रखते हैं, सरमायादारी निज़ाम के हामी हैं और पाकिस्तान में एक मुआशरा सेटअप चलाया जा रहा है, उन्होंने तो पाकिस्तान को आज की इस मंजिल तक पहुँचा दिया है कि हम एक बहरान में हैं और उसके बहरान से निकालने के लिए हम लोग बैरूनी हमदर्द मुल्कों से हम इसको खो गए। तो मैं ये बता रहा था कि मैं तो फिर इस तरह मुझे 3 साल रखा गया था, ताकि वो मैं वजह समझता हूँ कि इसलिए कि मेरे ये ख़यालात जो हैं कि सेकंड ऑप्शन जो है ये आवाम तक ना आ सके। मालूम नहीं कि बाएं बाजू के लोगों ने असल में मारा इस तरह गया कि पाकिस्तान के बाएं बाजू के लोगों को इब्तदा ही से अमेरिकी प्रोग्राम के मुताबिक मारा जाता रहा है, बहुत कुचला जाता रहा है, उनको फ्लोरिश नहीं होने दिया गया। ये एक अमेरिकी साम्राज्य होती, यहाँ तक कि आप देखें कि हमारे तालीमी इदारों में तक में मार्क्सिज्म को पढ़ाने पर उसके ख़िलाफ़ तो पढ़ाया जाता था, लेकिन उसको पढ़ाने पर पाबंदी थी, और उसमें एक बहुत बड़ी मजहबी जमात जो है वो उसकी जो स्टूडेंट्स विंग था उससे बहुत काम लिया गया मार्क्सिज्म को रोकने के लिए, जैसा कि सैयद मोहम्मद बिन सलमान ने भी ये बात की कि सोशलिज्म को रोकने के लिए हमें मदरसों और मस्जिदों को पानी फंडिंग की उस वक्त पॉलिसी ही थी। तो नाज़रीन इकराम मुझे 3 साल रखा गया था। मैं जब 3 साल के बाद मुझे रहा करने के लिए और 3 साल के दौरान फिर जहाज़ जो था वो अपनी पीक पर बल्कि कामयाबी की उसमें आगे बढ़ रहा था, तो फिर उस वक्त जहाँ ज़ियाउल हक की हुकूमत ने और उनके जो कंट्रोलर थे अमरीकी ने ये समझा कि चलो अब इस आदमी को इसके पीछे कोई ऐसी कोई बड़ी ताकत तो है नहीं, तो चलो इसको छोड़ दो, कोई बात नहीं। तो मुझे बावलपुर लाया गया। तो जब मैं बावलपुर पहुंचा तो यहाँ पर सड़कें बड़ी कुशादा थी। तो मालूम ये हुआ कि ब्रिगेडियर यूनुस यहाँ पर जो
ڈپٹی مارشل ایڈمنسٹریٹر تھے، انہوں نے ناجائز تجاوزات کو ختم کروا دیا. لیکن ہم نے ایک وہ بریگیڈیئر یونس کی ایک خوبی یہ دیکھی کہ یہاں پر کچی آبادیوں کو جو کہ لیگل بھی تھی تو ان کو انہوں نے کچھ نہیں کہا، ورنہ وہ ناجائز تجاوزات کے نام پر انہیں ختم کروا سکتے. تو ناظرین کرام اس میں جب میں نے دیکھا تو پھر میرے علم میں ایک بات آئی کہ مجھے جب رہائی کے بعد ہوا کہ یہاں پر ایک بہت اہم مقام ہے ون اسٹاف چوک ہے. تو وہاں پر ایک صوبے دار عبدالعزیز صاحب جو تھے وہ اہل حدیث تھے، اور وہ پروفیشنل جو تھے وہ کلیموں کا کاروبار کرتے تھے، اور ٹاپ کلاس جو تھے وہ کلیموں کا کاروبار کرنے والے تھے. لیگل یا انلیگل یہ ایک علیحدہ بات ہے، لیکن انہوں نے بہت پیسہ کمایا، کروڑوں اربوں روپیہ کمایا. آج کل کی جو اولاد ہے وہ بہاولپور کے ریچسٹ لوگوں میں شامل ہے. تو انہوں نے جو تھے 2 پلاٹ جو تھے، اہل حدیث تھے مذہب کے حوالے سے، تو انہوں نے 2 پلاٹ جو تھے 2 مسجدوں کے لیے، اہل حدیث کی 2 مسجدوں، ایک شکارپوری گیٹ بہاولپور والی اور ایک ون اسٹاف کالونی والی. تو بریگیڈیئر یونس صاحب نے یہ کہا کہ یہ جو مسجد ہے یہ تو 15-20 فٹ سڑک کے اوپر ہے اور یہ رکاوٹ بن رہی ہے. تو انہوں نے کہا کہ اس حصے کو بھی منہدم کر دیں. تو ناظرین کرام جب یہ بات ہوئی تو بابا جی معاف کریں، تو اس میں وہ انہوں نے یہ کہا ناظرین کرام کہ یہ مسجد وہ فکر مند ہوئے. ان دنوں جہاد افغانستان جو تھا یہ عروج پر تھا، اور مولویوں کا بہت اثر رسوخ تھا، اور کیونکہ ان کے ذریعے سے جہاد کروانا تھا. ابھی حافظ سعید صاحب جو ہیں وہ انہیں لیڈر بنانے کے مرحلہ وار اس میں وہ ایک سٹیج پر بھی پہنچ چکے تھے. یہ حافظ سعید صاحب جو لشکر طیبہ کے تھے، کیونکہ ان سے جہاد کروانا تھا اس لیے وہ گرپ میں تھے، یعنی بہت رسائی تھی جنرل ضیاء الحق کی. تو پروفیسر عبداللہ صاحب جو تھے یہ اہل حدیثوں کے بہت بڑے بھاری مولوی تھے یہاں پر، یہ حافظ سعید صاحب کے سامنے. تو انہوں نے فون کیا سعودیہ کے ایمبیسیڈر کو اور کہا کہ یہاں پر ہماری مسجد ہے اور وہ سڑک کے اس میں آنے کی وجہ سے اسے منہدم کروایا جا رہا ہے، تو اس سے وہ کریں. تو ناظرین کرام آپ حیران ہوں گے کہ وہ سعودی ایمبیسیڈر نے جنرل ضیاء الحق سے بات کی، اور جنرل ضیاء الحق نے یہاں پر بریگیڈیئر یونس کو جو کہ ڈپٹی مارشل ایڈمنسٹریٹر تھے اس کو آرڈر کیا کہ یہ مسجد قائم رہے. ناظرین کرام وہ اب بھی سڑک کے بہت بڑے حصے پر اب بھی قائم ہے، لیکن میں داد دوں گا اس سوچ کی کہ آج بھی اگر تبلیغی جماعت کے امیر، تبلیغی جماعت کے لوگ جو ہیں اگر پرویز الہی چیف منسٹر کو کہتے تو یہ سڑک کی یہ جو مسجد ہے یہ نہ توڑی جاتی. لیکن میں خراج تحسین پیش کروں گا تبلیغی جماعت کے مجلس شورا کو کہ آج ہی مجھے بتایا گیا کہ مجلس شورا کے بیٹھی اس پر کہ یہ ایک لیٹرینیں جو ہیں یہ توڑنے کا پروگرام ہے سڑک کی اس میں. تو اس میں بنیادی طور پر یہ ایک اجماع پایا گیا، کنسنسس پایا گیا کہ مجلس شورا نے کہا کہ دیکھیں اگر یہ تو ایک لیٹرینوں کا ایک حصہ ہی آ رہا ہے، اگر یہ مسجد کے مینار تک بھی یہ بات سڑک کو ڈبل سڑک بنانے کے لیے توسیع کی جاتی تو ہم یہ چاہے 20 لاکھ کا مسجد کو ملتا، اس لیے کہ اسلام تو یہی ہے. تو میں خراج تحسین اب ایک سوچ وہ تھی جو کہ پروفیسر عبداللہ صاحب کی کہ انہوں نے اپنے اس ٹائٹل کو اور اس حیثیت کو جو کہ حکومت میں انہیں حاصل ہو چکی تھی جہاد افغانستان کے دوران، کہ انہوں نے اس سڑک کو کچھ زیادہ ہونے سے روک دیا. تو ناظرین اکرام یہ میں ایک بات کہوں گا کہ یہ ہم تو یہ چاہیں گے کہ جمعیت اہل حدیث کو بھی اور اسی طرح جو ہے وہ تمام مذہبی لوگوں کو ایسا ہی ہونا چاہیے جو کہ بہاولپور کی تبلیغی جماعت کے مجلس شورا نے. یہ مجلس شورا کے لیے کوئی مشکل بات نہیں تھی کہ صرف وہ آ سکتے تھے، اس لیے کہ وہ بہت طاقتور لوگ ہیں، طاقتور انسٹیٹیوٹ ہے، اس کی بڑی عزت اور قدر اور احترام ہے، ان کی ایک حیثیت ہے. بس ٹیلی فون ہی تو کرنا تھا نا. پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ یہ آرڈر کرتے تھے یہاں کی انتظامیہ کو کہ بھائی یہ سڑک جو ہے یہ بس اتنی ہی بناؤ اور یہ مسجد کو متاثر نہ کرو. ناظرین اکرام تمام پاکستان کے لوگوں کو میں یہ سامنے یہ اقرار کروں گا کہ یہ تبلیغی جماعت والوں نے بڑی پازیٹیو سوچ کا اظہار کیا ہے کہ انہوں نے آج خود جو ہے یہ اس کو انہدام کیا ہے سڑک کی چوڑائی کے لیے.
تو ناظرین کرام میں آپ لوگوں سے پھر یہ کہوں گا کہ یہ ایک سوچ جو ہے اس کو ڈیولپ کرنا چاہیے، اس سوچ کو ڈیولپ کرنا چاہیے۔ ہمارے ہاں شہر میں بہت سی ایسے مسجدیں ہیں، مالٹون سی میں ایک مسجد ہے جو کہ میرے ہی ایک اسٹرگل کے حوالے سے وہ مسجد جو تھی وہ بنی۔ تو اسی طرح یہ جو مدینہ مسجد ہے جو تبلیغی جماعت کا مرکز ہے، یہ بھی ہماری جوانی کے عالم میں ایکٹیویٹیز کے حوالے سے یہ اس مسجد کو تعمیر کرنے میں ہمارا اپنا بھی ذاتی طور پر ہم شریک رہے۔ اور اسی طرح یہاں پر ایک بہت بھاری مدرسہ ہے، مدنیہ مدرسہ، وہ تو ان کے تو مولانا صاحب کو، مولانا غلام مصطفیٰ صاحب کو تو لایا ہی میں تھا، اس لیے کہ یہاں پر ان دنوں میں ناظرین کرام ایک تضاد پیدا ہو گیا تھا کہ پروفیسر عبداللہ صاحب جو تھے وہ اہل حدیث جو تھے، ان کے فکر کو بہت زیادہ اجاگر کر رہے تھے، جس سے کہ ہمارے ہاں اہل سنت والجماعت کے لوگ جو تھے وہ بڑے متاثر ہو رہے تھے اور وہ بڑے پریشان تھے کہ ہمارے عقائد پر حملے کیے جا رہے ہیں۔ فرقہ بندی کا ایک دور تھا یہ ایوب خان کے زمانے میں۔ تو اس طرح پھر میں ایک یہاں پر میں نے جلسہ کروایا تھا، یہ جو آپ کو جگہ نظر آ رہی ہے یہاں پر وہ جلسہ تھا، یعنی وہ کاؤنٹر جلسہ تھا، جس سے کہ وہ پروفیسر عبداللہ صاحب کی تبلیغ کا عمل جو تھا اس سے جو متاثر ہو رہے تھے لوگ جو تھے وہ پھر اس سے بہت بکپ ہوئے۔ تو مولانا غلام مصطفیٰ صاحب جو تھے رات میرے ہاں، وہ غلام مصطفیٰ صاحب تھے، مولانا لال حسین اختر صاحب تھے، مولانا شریف صاحب جو کہ سسر بھی تھے مولانا غلام مصطفیٰ صاحب کے، تو وہ رات کو میرے ہاں انہوں نے قیام کیا تھا، اور صبح کو پھر جو بہت خوش ہوئے تھے یہاں کے جو اہل حدیثوں کی الغات سے جو لوگ متاثر تھے، تو پھر ہمارے ہاں پھر انہیں دعوت دی گئی مولانا غلام مصطفیٰ صاحب کو کہ آپ جلسہ بنا لیں۔ وہ بھی چاہتے تھے، وہ مجلس محفوظ کرنے لگے، وہ مبلغ تھے، لیکن وہ انڈیپینڈنٹ چاہتے تھے کہ مجھے موقع ملے پورا جہاں پہ پورا مدرسہ بنا۔ ناظرین کرام میں پھر یہ کہوں گا کہ سڑکوں پر جو ہمارے یہاں پر جو بنانے والے جو قبضے کر دیتے ہیں، اس کے لیے ایک رجحان یہ پیدا ہونا چاہیے کہ ایسا میں پھر خراج تحسین پیش کروں گا تبلیغی جماعت والوں کو، بہاولپور کی تبلیغ میں تو انہوں نے کتنا شاندار فیصلہ کیا، اور میں تو بہت پریشان تھا کہ کیونکہ مجھے یہ کہا گیا تھا کہ میں تو پتہ نہیں کیوں یہ سمجھ بیٹھے کہ بہاولپور ڈیولپمنٹ اتھارٹی جو ہے تو وہ کوئی میرے کہنے پر عمل کرے گی۔ میں تو بہت کمزور انسان ہوں، میری کوئی ایسی بڑی پولیٹیکل حیثیت تو نہیں ہے، تو یا کوئی میں کہ یہاں کی انتظامیہ کو متاثر کر سکوں، تو لیکن میں ابھی پریشان ہی تھا کہ اس بات کو کیسے آگے بڑھایا جائے کہ تبلیغی جماعت کی مجلس شورا کا جو بہاولپور کی مجلس شورا ہے اس مسجد کے بارے میں فیصلہ سامنے آ گیا، اور میں بہت خوش ہوں کہ انہوں نے خود ہی ایک جائز اور صحیح فیصلہ کر دیا۔ خدا حافظ۔